नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक ब्रेकिंग न्यूज़ का सवाल है तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर के बारे में अब ऐसा लगता है कि अपोजिशन हुकूमत को घेरने लगी है। और इस सिलसिले में आपने देखा कि किस तरह वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कल तकरीर की थी गुजरात में, और गुजरात में जो बड़ी बड़ी बातें की उनकी तकरीर को लेकर अब अपोजिशन कह रही है कि ये डायलॉग डिलीवरी का के माहिर हो गए हैं और उन्हें जो लिख कर दिया जा रहा है वो स्क्रिप्ट फिल्मी अंदाज की है, और कोई हो सकता है कि फिल्मों से मुतासिर किसी शख्स ने ये स्क्रिप्ट लिखी है। तो बहरहाल वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कल जिस तरह की बातें की है, कहा है कि जो हमारी बहनों का सिंदूर मिटाएगा उसका मिटना बिल्कुल तय है। अब आप देखेंगे कि मनोज सिन्हा जो वहाँ कश्मीर की जिम्मेदारी संभाले हुए हैं, उन्होंने वादे तौर पर कहा है कि अगर पाकिस्तान दहशत गर्दी पर से गुरेज नहीं करता या दहशत गर्दों पर काबू नहीं पाता तो फिर पाकिस्तान को मिटा दिया जाएगा, उसका नामो निशान मिट जाएगा। एक तरफ ये खबर है तो दूसरी तरफ आपको बता दूं कि उम्रे और हज के बारे में लोग बहुत दिलचस्पी से सुनते हैं, तो इस सिलसिले में हम उन्हें खबर सुनाना चाह रहे हैं। वो खबर ये है कि जो प्राइवेट कोटा होता है, ख़ासतौर पर आप देखेंगे कि हिंदुस्तान की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, आलम इस्लाम दूसरे जो ममालिक हैं उनकी बात कर रहा हूँ। अब ये खबर आई है कि कम से कम 67,000 जो पाकिस्तानी यानी प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के ज़रिए हज पर जाने वाले थे, उनका सफ़र हज ख़तरे में पड़ गया है। लेकिन सबसे अहम खबर ये आ रही है कि पिछले साल की तरह इस साल भी बच्चों के हज करने पर पाबंदी सऊदी हुकूमत ने बरकरार रखी है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि अमेरिका और जापान के दरमियान एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने कई मुसाफिरीन की ज़िंदगी को ख़तरे में डाल दिया था। मिसाल के तौर पर आपको बता दें कि वाक़या ये है कि टोक्यो से टेक्सास के लिए एक तैयारा परवाज़ करता है, टेक ऑफ करता है, और टेक ऑफ करने के बाद चंद घंटों बाद एक मुसाफिर उठ खड़ा होता है और उसका दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है। आप अंदाज़ा कीजिए कि दौरान परवाज़ अगर किसी तैयारे का दरवाज़ा खुल जाए तो क्या होता है। तो बहरहाल मुसाफिरीन की ज़िंदगी ख़तरे में पड़ सकती थी, लेकिन मुसाफिरीन ने और अरकान अमला ने, जो स्टाफ होता है, उन लोगों ने उस शख्स को पकड़ लिया, पकड़कर उस पर काबू पा लिया, और फिर ये जो तैयारा है सिटल में उसका रुख मोड़ना पड़ा, उसकी लैंडिंग करनी पड़ी। तो बहरहाल लोग तो बच गए, ताहम ये कहा जा रहा है कि उस शख्स का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था। तो बहरहाल चलते हैं मशरिक़ वस्ता में, न सिर्फ मशरिक़ वस्ता बल्कि सारी दुनिया में आप देखेंगे कि दहशत गर्दी का अगर कहीं इर्तिकाब किया जा रहा है तो वो है गज़ा। और गज़ा पर आपने देखा कि किस तरह अमरीकी सरपरस्ती में इसराइल बमबारी कर रहा है, किस तरह कत्ल गारत गिरी का यानी रक्स कर रहा है, किस तरह उसने फ़लस्तीनियों की नस्ली तत्हीर का सिलसिला जारी रखा है, उनके कत्ले आम का सिलसिला जारी रखा है। अब आप बता दूं कि वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि इसराइल ने 2024 में यानी पिछले साल उसने कानून मंजूर किया था, और उस कानून के तहत 12 साल के बच्चों को भी उम्र कैद की सज़ा दी जा सकती है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह इसराइल इंसानी हुकूक को पामाल कर रहा है, और दुनिया जो है एक यानी बेबस और मजबूर उसके सामने ठहरी हुई है। तो इस तरह की खबरें हमारे पास हैं। तो बहरहाल चलते हैं सज्जा साहब के पास और पूछते हैं कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से लेकर तमाम बीजेपी कायदीन अब इस चक्कर में लगे हुए हैं कि किसी न किसी तरह अपनी इज्जत बचा लें, क्योंकि आप देखेंगे कि ट्रंप चीखते रहे हैं, चिल्ला रहे हैं और कह रहे हैं कि मैंने पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंगबंदी करवाई। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर इस बात के लिए तनकीद की जा रही है कि वो सऊदी अरब से वापस होते हैं। इस कदर पहलगाम में ख़तरनाक वाक़या पेश आता है, वहाँ पर कुल जमाती जो 2 इजलास मुनक़िद हुए उसमें शिरकत करने की बजाय वो बिहार रवाना हो जाते हैं, जहाँ पर एक जलसे आम, जिसे आप इंतखाबी जलसा भी कह सकते हैं, उसमें उन्होंने शिरकत की और बड़े ही खुशगवार मूड में थे नीतीश कुमार के साथ। जी देखिए, यकीनन गुज़श्ता रोज़ मैं भी तकरीर सुन रहा था दावड़ में, जो गुजरात का एक शहर है, वहाँ पे एक जलसा आम थे, वज़ीर आज़म खिताब कर रहे थे। वज़ीर आज़म गुजरात के दो रोज़ा दौरे पे हैं, जहाँ मुख्तलिफ़ तरक्याती प्रोजेक्टों के जो है इफ्तिताह के लिए गए थे। लेकिन जो तकरीर उन्होंने की, यकीनन आपने जो कहा है, या फिर कांग्रेस के लीडरान कह रहे हैं कि बिल्कुल ऐसा मालूम हो रहा था जैसे किसी फिल्म का डायलॉग हो, जैसे कोई देखिए माजी में आपको याद होगा कि फ़िल्मों में बाज़ मखसूस लोग होते थे, किरदार, जिनको महज डायलॉग्स के लिए रखा जाता था।
जैसे कि जो है राजकुमार, जैसे कि शत्रुघ्न सिन्हा, जैसे कि डैनी, बहरहाल बहुत सारी जो है बातें कल के जो है एपिसोड में हम देखते थे तो याद आ रहा था कि जो है किस अंदाज में जो है ये तकरीर की जा रही है, और इस तकरीर को ऑपरेशन सिंदूर को और फिर जो है ये जो हिंद पाक के माबेन जो कशीदगी हुई, पहलगाम का जो वाक़या हुआ, उसको कैसे जो है भुनाने की कोशिश की जा रही है, वो जो है कल दिख रहा था। वज़ीर आज़म मोदी जिस तरीके से कह रहे थे कि पहलगाम में हमारी जो है बहनों के सिंदूर छीने गए तो मोदी कैसे खामोश बैठ सकता है, मोदी ने उसका कैसा जवाब दिया। मोदी एक दहशत है, मोदी को अभी लोगों ने समझा नहीं है, मोदी ऐसे कर सकता है, मोदी है, मतलब ये कि शुरू से लेके आखिर तक मोदी ने ये किया, मोदी ने जो है बदला लिया, मोदी ने जो है, मोदी खामोश नहीं रह सकता, मोदी को जो है कमज़ोर समझ लिया था उन लोगों ने, मोदी जो है उनको सफ़े हस्ती से मिटा देगा। इस तरह की जो है बातें, अजीब सी बातें। देखिए इंतखाबी जलसे, इंतखाबी देखिए कांग्रेस ने पहले ही कहा था, कांग्रेस ने पहले ही कहा था, खुद राहुल गांधी ने जो है 10 सवाल किए थे, आपको याद होगा। तो उस वक्त कांग्रेस के लीडरों ने कहा था कि हमेशा से बीजेपी वालों की आदत है कि जैसे ही किसी मामले में इनसे सवाल किया जाता है तो ये जो है वतन से गद्दारी का इल्ज़ाम ठोक देते हैं। जैसे पहलगाम, जैसे पुलवामा का वाक़या हुआ था, तो उस वाक़े में 28-30 जो है सिपाहियों की जान गई थी। उस वक्त भी सवाल किया गया था, उस वक्त भी उस वक्त के साबिका गवर्नर ने जो है बहुत सारे जो है इंकशाफात किए थे, आपको याद भी होगा। उन्होंने तो एक एक पल की जो है बातें कही थी और कहा था कि ये जो है महज हुकूमत की गलतियों की वजह से हुआ, मोदी सरकार की। फिर अब जो है पहलगाम का वाक़या हो गया। कांग्रेस सवाल कर रही है कि जो 4 लोग आए थे वहाँ दहशत मचा के, ख़वातीन की मांगों से सिंदूर छीन के जो चले गए वहाँ से, वो लोग कहाँ गए। बिल्कुल आपने सही कहा। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जिस तरह सज्जाद साहब ने इशारा किया कि जम्मू कश्मीर के साबिक़ गवर्नर जो हैं सतपाल मलिक, आप देखेंगे कि किस तरह वो बीजेपी के एक बहुत बड़े लीडर थे, यानी बीजेपी में थे, लेकिन अब फिल वक्त वो बीजेपी के बहुत खिलाफ है। ख़ासतौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर उन्होंने संगीन इल्ज़ाम भी आयद किए हैं। एक तो आप बता दें कि किसान जो एहतजाज था उसको लेकर, जिसमें तकरीबन 720 किसानों ने अपनी ज़िंदगियों से 720 किसान अपनी ज़िंदगियों से महरूम हुए थे, और उस वक्त सतपाल मलिक ने कहा था कि नरेंद्र मोदी ने किसानों को धोखा दिया, किसानों को तबाह बर्बाद करके अपने दोस्तों को का भला करना चाह रहे थे। उनके दोस्त कौन हैं आप अच्छी तरह जानते हैं। राहुल गांधी के मुताबिक उनके दोस्त हैं अडानी और अंबानी और दूसरे सनतकार जिन्हें वो फ़ायदा पहुंचाना चाहते हैं। यानी नरेंद्र मोदी के बारे में उन्होंने कहा था कि ये शख्स किसानों के मुंह से अनाज भी निकालना चाहता है या दाना छीनना चाहता है। हालांकि किसान जो होते हैं वो अन्नदाता होते हैं, दूसरों के पेट भरते हैं और दूसरों के पेट भरने के लिए अपना पेट खाली रखते हैं, यानी भूखे रहते हैं। तो बहरहाल सतपाल मलिक फिल वक्त आप देखेंगे कि अस्पताल में शरीक हैं, और क्यों शरीक हैं आप अच्छी तरह जानते हैं कि ईडी जो है उनके पीछे लगी हुई है। और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा था कि पुलवामा जो दहशतगर्दाना हमला हुआ जिसमें 40 से ज़ायद CRPF जवान शहीद हुए थे, वो हुकूमत की यानी नरेंद्र मोदी हुकूमत की कोताही और गलती का नतीजा है, और इसलिए वो हादसा पेश आया, वो दहशतगर्दाना वाक़या पेश आया, क्योंकि उन CRPF जवानों को तैयारे या हेलीकॉप्टर्स फराहम नहीं किए गए थे। तो बहरहाल सतपाल मलिक और मोदी के दरमियान उसके बाद दुश्मनी शुरू हो गई, और फिर आपने देखा कि किस तरह ईडी उनके पीछे पड़ गई। वैसे भी कहा जाता है, खुद शरद पवार ने कहा कि जब भी आप बीजेपी के खिलाफ होंगे तो बीजेपी आपको डराएगी, धमकाएगी, और अगर आप नहीं डरेंगे ब्लैकमेलिंग से तो फिर आपको लालच भी देगी। अगर लालच में आ जाएंगे तो फिर आप किसी रियासत के चीफ मिनिस्टर बनाए जाएंगे। और इस सिलसिले में कांग्रेस ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आसाम के चीफ मिनिस्टर जो हैं हिमंता बिस्वा शर्मा, उनका यही हाल था, यानी वो किसी घोटाले में फंसे हुए थे, लेकिन उन्होंने कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में
शमूलियत इख्तियार की, आज ऐसा लगता है कि वो फ़िरका परस्ती में को अपना स्थान ही नहीं रखते और उन्हें उम्मीद है कि वो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की जगह लेंगे या योगी के तौर पर उभरेंगे, लेकिन वो नहीं समझते कि वक्त किसी का भी नहीं होता। तो बहरहाल सतपाल मलिक की बात करें तो सज्जा साहब, आप देखेंगे कि किस अंदाज में सतपाल मलिक के कैरियर को तबाह करने की कोशिश की गई। हालांकि उन्होंने वादे तौर पर कह दिया था कि हरियाणा में भी इलेक्शन जब होंगे तो वहाँ बीजेपी कुछ ना कुछ ऐसा वैसा करेगी, और उन्होंने ईवीएम की तरफ इशारा किया था। महाराष्ट्र के बारे में भी उन्होंने बात कही थी, उनकी बातें सच साबित हुई। बिल्कुल सच साबित हो रही हैं। देखिए, जो सच बोलता है, जो सच का साथ देता है, जो सच बोलने की दिलेरी दिखाता है, उसको तो जो है हमेशा से देखा गया है कि उसको इसका जो है इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि आप मुआवजा कहिए या फिर जो है इसकी कीमत उसको अदा करनी पड़ती है। तो बहरहाल सत्यपाल मलिक देखिए, आज वो अस्पताल में हैं, बीमार हैं, उनके दोनों जो है गुर्दों के नाकारा होने की खबरें आ रही हैं, बहुत ज़्यादा जो है वो मुश्किल में है। लेकिन उन्होंने जब उनका ज़मीर जागा तो उन्होंने जो है बहुत सारी सच्ची बातें आवाम के सामने लाई हैं और आवाम को जो है सच दिखाने की कोशिश की है। देखिए, बहुत सारे लोग हैं, आपको याद होगा कि संजीव भट्ट नाम के एक आईपीएस अफसर भी हुआ करते थे, जिन्होंने गुजरात फसादात के बारे में जो है कहा था, देखिए आप कत्लेआम करते हैं, आप मासूम लोगों को मारते हैं, आप जुल्म सितम करते हैं, आप जो है जुल्म का बाज़ार गरम करते हैं, आप झूठ की बुनियाद पर लोगों के जो है खून से हाथ रंगते हैं, तो कोई ना कोई तो होगा जिसका ज़मीर जागता होगा। देखिए, इंसानियत अभी इस दुनिया में बाकी है, इंसानियत बाकी है, तभी तो ये दुनिया चल रही है। जुल्म करने वाले देखिए बेशक बहुत सारे हमने तारीख उठा के देखी है, चाहे वो चंगेज़ खां का नाम हम लें, चाहे जो है हिटलर का नाम हम लें, तो जुल्म करने वाले हुक्मरानों से तारीख भरी पड़ी है। चाहे वो नमरूद का हम नाम लें, चाहे फ़िरौन का हम नाम लें, चाहे जो है चंगेज़ खां का नाम लें, हलाकू खां का हम नाम लें, हिटलर का हम नाम लें, बहरहाल एक तारीख भरी पड़ी है। लेकिन इन जालिमों को आज भी दुनिया जो है गिरी हुई नज़रों से देखती है, इनको जो है बुरे लफ्ज़ों से याद किया जाता है। तो जो भी हुक्मरान है उसको ये बात समझनी होगी कि वक्ती तौर पे तो फ़ायदा हासिल कर लेता है, लेकिन तारीख़ कभी इन चीज़ों को फरामोश नहीं करती। आज इज़राइल का वज़ीर आज़म जो जुल्म कर रहा है गज़ा पे, आज वो पूरी दुनिया में मलामत का निशान बना हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल। आज उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि उसके अपने घर के लोग उसके साथ नहीं हैं, उसके घर के लोग उसकी मजम्मत कर रहे हैं। वो एक नफ्सियाती अज़ियत से दो चार हो गया है। देखिए, जो इंसान का क़त्ल करता है, जो इंसानियत का क़त्ल करता है, जो इंसानों को दर्द देता है, उसको भी वो दर्द दुनिया ही में सहना पड़ता है। तो आज हम इज़राइल के वज़ीर आज़म को भी देख रहे हैं, उसकी अदियत को भी देख रहे हैं, दुनिया उसको किस तरीके से याद कर रही है, किस तरीके से उसकी मलामत की जा रही है, किस तरीके से उस पर थूका जा रहा है। तो हमारे भी हुक्मरानों को चाहिए कि वो लाशों पे सियासत ना करें। बिल्कुल आपने बिल्कुल ये सबसे बड़ी बात, अहम बात ये है कि लाशों पे सियासत ना की जाए। यकीनन जो पुलवामा का वाक़े की हम बात करेंगे या जो है पहलगाम के वाक़े की हम बात करेंगे तो ये बहुत दर्दनाक वाक़यात हैं। ये जो है दहशतगर्दों ने बहुत दहशतगर्दी की एक बदतरीन जो है मिसाल कायम की है। लेकिन इस चीज़ को आप जो है इलेक्शन में नहीं इस्तेमाल कर सकते। बिल्कुल आपने सही कहा है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक सतपाल मलिक का सवाल है, जैसे कि सज्जाद साहब ने भी कहा है कि वो बिस्तर मर्ग पर हैं, यानी उनके गुर्दे फेल हो चुके हैं। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि हिंदुस्तान में एक यानी हम बदबख्ती कहिए कि जिस इंसान का ज़मीर जागता है तो उसकी ज़िंदगी सोने लगती है। तो इसका मतलब ये है कि क्या सतपाल मलिक आज जो दवाखाने में भर्ती हैं, उनके जो गुर्दे फेल हो चुके हैं या उनकी जो तबीयत बिगड़ गई है, उसके लिए कोई और ज़िम्मेदार है या वो किसी साजिश का शिकार हुए हैं? क्योंकि एक शख्स जो हुकूमत के ख़िलाफ़ मुसलसल बोल रहा है और ये कह रहा है कि हुकूमत किसानों की कातिल है, और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ वो उंगली उठाते हैं और कहते हैं कि पुलवामा में भी हमारे जो CRPF जवान शहीद हुए, उसके लिए भी मोदी हुकूमत ज़िम्मेदार है, इस तरह की बातें कहते हैं। तो बहरहाल जब उनका ज़मीर जागा और वो BJP से बगावत कर बैठे और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर तनक़ीद करने लगे, तो अचानक उनकी तबीयत भी ख़राब होने लगी। तो इसका मतलब ये है कि जब किसी BJP लीडर का
ضمیر جاگتا ہے یا کسی سیاسی لیڈر کا ضمیر جاگتا ہے تو پھر اس کی زندگی سونے لگتی ہے، ایسا حقیقت میں تبدیل ہوتا مجھے دکھائی دے رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ستپال ملک کا کیا ہوتا ہے۔ لیکن جہاں تک ستپال ملک کا سوال ہے، آپ اندازہ کیجئے کہ اگر لاشوں پر کوئی سیاست کرتا ہے یا پھر اپنے جو فوجیوں پر، اپنے سی آر پی ایف جوانوں پر، اپنے عوام کے جنازوں پر یا ارتھیوں پر کوئی اپنے اقتدار کی کرسی بٹھاتا ہے تو سمجھیے کہ وہ انسان نہیں ہو سکتا۔ اس کا بھی حال وہی ہوگا جو تاریخ کے ظالموں کا ہوا ہے، جیسا کہ سجا صاحب نے بھی کہا ہے کہ جیسا نیتن یاہو کے بارے میں انہوں نے کہا کہ کس طرح وہ ذلیل و خوار ہو رہا ہے، دنیا اس پر تھو تھو کر رہی ہے۔ یہاں تک کہ آپ کو بتا دوں کہ اس کے اپنے بیٹے نے اس پر حملہ بھی کیا اور وہ آج کہیں جاتا ہے تو بہت ہی پریشانی کے عالم میں ہوتا ہے، اور اس کا حال یہ ہوگا ہے کہ اب بنکرز میں رہ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اجلاس بھی وہ بنکرز میں یا تہہ خانوں میں وہ یعنی منعقد کرتا ہے، کیونکہ اسے ڈر ہے کہ کوئی فلسطینی بچہ آ جائے اور اسے غلیل سے یعنی موت کے منہ میں نہ پہنچا دے۔ کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ فلسطینیوں کے پاس ہے کیا؟ غلیل ہے، پتھر ہے، اور ان پتھروں سے وہ مجاہدین اسرائیل کا مقابلہ کر رہے ہیں، اسرائیل کا نہیں بلکہ امریکہ کا مقابلہ کر رہے ہیں، اور ان ظالم حکمرانوں کا مقابلہ کر رہے ہیں جو اسرائیل اور امریکہ کے سامنے ہاتھ باندھے بڑی مجبوری کے ساتھ غلاموں کی طرح ٹھہرے ہیں۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل نے ایک ایسا قانون منظور کیا جس کے تحت آپ کو بتا دوں کہ 12 سال کے بچے کو بھی سزائے عمر قید دی جا سکتی ہے۔ یعنی فلسطینیوں کے اس قدر خوف ہے، ان کے جذبے کا، ان کا جو احساس ہے فلسطینیوں کا، اور ان کا جو جذبہ جہاد ہے، جذبہ آزادی ہے، وہ اس قدر یعنی اسرائیل پر طاری ہے، اس خوف میں مبتلا ہے کہ کہیں ایک 12 سال کا بچہ بھی اس کے خوابوں کا قتل کر سکتا ہے، اس کے خوابوں کو چکنا چور کر سکتا ہے، اور اس کی جو یعنی چال بازیاں ہیں یا مکاریاں ہیں اس کے لیے مشکل بن سکتا ہے۔ تو ایسے میں جو قانون منظور کیا گیا 2024 میں یہ قانون منظور کیا گیا، اب اقوام متحدہ نے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ اقوام متحدہ صرف تشویش کرنے کے لیے باقی رہ گیا ہے اور اس کے کوئی اقدامات نہیں کر سکتا۔ نیٹو فورسز کیوں بنائی گئی ہیں؟ نیٹو فورسز کا مقصد اگر دنیا میں امن قائم کرنا ہے تو پھر اسرائیل کو سبق کیوں نہیں سکھایا جاتا ہے؟ نیٹو فورسز کو وہاں پر کیوں نہیں بھیجا جا سکتا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے کہ نیٹو فورسز صرف مسلم ممالک کے لیے، یہ بھی ایک سوال ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ کس طرح افغانستان کو تباہ کر وہ برباد کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن امریکہ کو وہاں پر منہ کی کھانی پڑی۔ عراق کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ سوڈان جو ہے، یمن ہے، کئی ایسے ممالک ہیں، انہیں تباہ و برباد کر کے رکھ دیا گیا، اور دوسرے ممالک کو جو خوشحال ہیں انہیں بلیک میل کرتے ہوئے، انہیں ہتھیار فروخت کرتے ہوئے، انہیں سرمایہ کاری کرنے پر مجبور کرتے ہوئے یہ دکھا دیا گیا ہے کہ تمہاری حیثیت کچھ نہیں ہے۔ حالانکہ 57 ممالک ہیں مسلم ممالک سے سجاد صاحب، ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارے پاس کلمہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کے باوجود بھی اس قدر کی ذلت ہے، یہ کیا وجہ ہے؟ یقیناً دیکھیے اس کی وجہ صاف ہے کہ جو ہے اسماء الحسنیٰ کو اگر ہم چھوڑ دیں گے تو پھر جو ہے ظالم جو ہے ہم پہ مسلط کر دی جائیں گے۔ بار بار کہا گیا ہے کہ اگر تم دین کی راستے سے بھٹک جاؤ گے، اگر تم دین سے جو ہے گمراہی کی طرف جاؤ گے تو ہم پھر جو ہے تم پہ ظالم مسلط کر دیں گے۔ بہرحال جو ہے باقی دنیا میں تو ہم دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ملک کی حالت دیکھیں کہ جس طرح کے جو ہے زندگی ہے۔ ابھی دیکھیے ایک دردناک خبر گزشتہ روز ہم نے سنی تھی، آپ نے بھی سنی ہوگی، کہ سعودی عرب میں شراب پر سے پابندی ہٹا دی گئی ہے۔ نہیں، اب تو وہاں سے وضاحت آ گئی سجاد صاحب کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، صرف جو سفارتی حلقوں کے لیے ہے، دوسروں کے لیے نہیں ہے وہ۔ جی بالکل۔ تو بہرحال اس طرح کے جو ہے اگر خبریں عام ہوتی ہیں یا پھر اس طرح کے جو ہے حالات پیدا ہوتے ہیں، یا پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے اس طرح سے دیکھیے فلسطین میں بچے خوراک کی قلت سے دوچار ہیں، 20 دن سے بھوکے ہیں بچے۔ ڈاکٹروں نے انتباہ دے دیا ہے کہ یہ بچے ایک ایک کر کے مرتے جائیں گے بھوک سے۔ اور باقی دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ عیش پرستی کی انتہا ہو رہی ہے۔ ہم دور کیوں جائیں، خود حیدرآباد کی آپ حالت دیکھ لیجئے، حیدرآباد کے شادی خانوں کی آپ حالت دیکھ لیجئے، کس طرح کے ناچ گانے ہو رہے ہیں، کس طرح کے جشن منائے جا رہے ہیں، کس طرح کھانے کا ضیاع کیا جا رہا ہے، کس طریقے سے آپ دیکھیے کسی بھی ولیمے کی دعوت یا شادی کی دعوت کے بعد رات میں 2 بجے 3 بجے آپ دیکھیے کھانا جو ہے کس طریقے سے پھینکا جاتا ہے۔ افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے۔ ایک جانب یہ ہے کہ بچے خوراک کے لیے ترس رہے ہیں، اور دوسری جانب ہم جو ہے لہو و لعاب کی زندگی میں اس طرح سے جو ہے بدمست ہیں کہ ہمیں احساس ہی نہیں ہے کہ خدا کی پکڑ کتنی خوفناک ہے۔ ہمیں تو ڈرنا چاہیے،
خدا کی قہاریت سے، خدا کی جو ہے جبار قہر سے ہمیں جبار ہے خدا، بالکل جہاں رحمان ہے وہیں خدا جو ہے جبار بھی ہے، قہار بھی ہے۔ تو یہ جو ہے حالات پیدا نہ ہوں، اللہ جو ہے نہ کرے کہ جو ہے اس طرح کے حالات کسی اور جو ہے مطلب ہے کہ کسی اور جو کلمہ گو ہے اس پہ نہ آئے، لیکن ہمیں جو ہے کلمہ گو کا ساتھ دینے کا بھی جو ہے جذبہ رکھنا ہوگا۔ آج وہاں لوگ بھوکے ہیں تو پھر باقی دنیا کیا کر رہی ہے؟ سب سے بڑا سوال یہ ہے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا ہے۔ ویسے بھی اب جس طرح آپ نے حیدرآباد کی شادیوں کے بارے میں بتایا ہے کہ اس میں آپ دیکھیں گے کہ وقت کی کوئی پابندی نہیں ہوتی، یعنی کوئی ڈسپلن ہی نہیں ہے، اور آپ دیکھیں گے کھانے کے لیے جو لوگ دوڑ پڑتے ہیں، اور ان بیچاروں کا بھی قصور نہیں ہے، اس لیے کہ آپ دیکھیں کہ اس میں شوگر پیشنٹس ہے، کئی امراض کے مریض میں مبتلا مریض ہوتے ہیں، تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ وہ وقت پر کھانا کھائیں، لیکن اکثر لوگ اب تو دعوت میں بھی جانے سے گریز کر رہے ہیں، کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، کس طرح یعنی بدنظمی ہوتی ہے، کس طرح وہاں پر کھانے ضائع کیا جاتا ہے، جبکہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے فلسطینی بھائی ہیں، ہمارے جو فلسطینی بچے ہیں، خوراک نہ ملنے کی وجہ سے زندگیوں سے محروم ہو رہے ہیں، یعنی شہید ہوتے جا رہے ہیں، اور خود اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ایسے ہزاروں بچے ہیں جو ناقص غذا کا شکار ہیں، صحیح غذا نہیں مل پا رہی ہے، اور حد تو یہ ہے کہ وہ گھاس کھانے پر مجبور ہے، اور ہمارے پاس یہ حال ہے کہ ہم اپنے شادیوں میں، ہم اپنے ولیموں میں، اور اپنے جو دوسرے تقاریب ہے اس میں کھانا پھینکنے پر مجبور ہیں، اور اندازہ کیجئے کہ ایک طرف ہمارے بھائی بھوکے مر رہے ہیں۔ یہ سوچنے کی بات ہے، کم از کم آپ دیکھیے کہ اتنی سخت وعیدیں آئیں سجاد صاحب کہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر روٹی کا ٹکڑا بھی یہ نیچے پڑتا تو آپ اٹھا کے کھا لیتے تھے اسے، تو یعنی نوش فرماتے تھے، یعنی کھاتے تھے اس کو۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ کس طرح آپ نے روٹی کو عزت دی ہے۔ اگر ہم روٹی کو عزت نہیں دیں گے تو روٹی کہاں ہمیں عزت دے گی؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ تو پہلے یہی وجہ ہے کہ اسلام میں جو سب سے بڑی عبادت ہے وہ خدمت خلق ہے، اور بھوکے کو کھانا کھلانا بہت بڑی عبادت ہے، ننگے کو کپڑے پہنانا بہت بڑی عبادت ہے۔ یہ ان عبادتوں کی طرف ہم توجہ نہیں دیتے، اور آج دیکھیں گے کہ دنیا ہماری دشمن ہو چلی ہے۔ اگر ہندوستان میں ہی ہم اس طرح کے چیریٹی کاموں پر توجہ دیتے، غیر مسلم کو ان کی مدد کرتے، غریب جو دلت ہیں انہیں کھانا کھلاتے، جو بھوکے ہیں ان کو کھانا کھلاتے، جو بیمار ہیں ان کا علاج کرواتے، جو ننگے ہیں انہیں کپڑے پہناتے، تو یقین مانیے کہ یہ جو ہمارے آبنائے وطن ہے وہ ہمیں بالکل یعنی ہمارے قریب ہوتی۔ بالکل یقیناً دیکھیے اسلام کی سرخ روئی جو ہے اس بات میں ہے کہ ہم جو ہے قرآن کے جو ہے پیغام کو سمجھے، قرآن پہ عمل پیرا ہو جائیں۔ اگر ہم یہ نہیں کر سکتے تو پھر ہم جو ہے خدا سے شکایت بھی نہیں کر سکتے کہ آخر جو ہے ہم پہ مصیبتیں کیوں نازل ہو رہی ہیں، ہم پہ ظالم کیوں مسلط کیے گئے ہیں۔ جی ہاں جی، سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس کا بھی ہم سوال نہیں کر سکتے۔ آج دیکھیے کس طرح کے حالات ہیں، دنیا جو ہے دنیا داری کی طرف جا رہی ہے، بدترین دنیا داری جو ہے آج اسلامی ملکوں میں یا مسلمانوں میں دیکھی جا رہی ہے۔ تو جب تک آپ اس دنیا داری کو مسترد نہیں کریں گے، جب تک آپ جو ہے اسلام کے پیغام کو نہیں سمجھیں گے، جب تک آپ جو ہے اسلامی تعلیمات کی پابندی نہیں کریں گے، اس وقت تک آپ شکایت بھی نہیں کر سکتے۔ اب اندازہ کیجئے کہ کس طرح کے حالات ہو گئے ہیں، پھولوں سے خوشبو غائب ہو گئی ہے، جی بالکل، رشتہ داروں میں جو محبت ہوا کرتی تھی وہ اڑ گئی، ایسا لگتا ہے کہ وہ بھی کہیں غائب ہو گئی ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے کہ جس طرح محبت ہوا کرتی تھی وہ ختم ہو گئی ہے، نفسا نفسی کا دور ہے، اور ہر کوئی تیرا میرا میں مبتلا ہے، انہیں پتہ بھی نہیں ہے کہ زندگی کا چراغ کب گل ہونے والا ہے۔ تو میرا ناظرین ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں، اور اس خبر کا تعلق ہمارے ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو سے ہے۔ پنڈت جواہر لال نہرو کی 61ویں برسی کے موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی نے براہ نام انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے، جبکہ سونیا گاندھی اور راہل گاندھی نے انہیں بھی غیر معمولی خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ وہ ایک بصیرت افروز یعنی ایک ویژنری تھے جنہوں نے ہندوستان کو ترقی کی راہ پر ڈال دیا۔ یعنی اگر آپ دیکھیں گے کہ ملک میں جو سبز انقلاب برپا ہوا اس کی وجہ بھی پنڈت جواہر لال نہرو تھے، اور آپ کو یہی بتا دوں کہ ملک میں سیکولر روایات کو جو مضبوط و مستحکم کیا اس کا صحرا بھی پنڈت جواہر لال نہرو کو جاتا ہے، جبکہ جو فرقہ پرست ہیں وہ بار بار اپنی ناکامیوں کے لیے پنڈت جواہر لال نہرو کو ذمہ دار قرار دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ دیکھیں گے کہ آبادی میں اضافہ نہیں ہوتا تو کہتے ہیں کہ اس کے لیے پنڈت جواہر لال نہرو ذمہ دار ہے، آبادی میں اضافہ ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ پنڈت جواہر لال نہرو ذمہ دار ہیں، جبکہ انہیں یہ ماننا چاہیے کہ جو ہندوستان میں صنعتی انقلاب برپا ہوا، ہندوستان میں جو سبز انقلاب
انقلاب یعنی ایگریکلچر سیکٹر میں جو انقلاب آیا اس کے لیے اس کا کریڈٹ پنڈت جواہر لال نہرو کو جاتا ہے اور ان کے خاندان کو جاتا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ آج ہندوستان آئی ٹی سیکٹر میں امریکہ جیسے ملک میں اور دنیا کے دیگر ممالک میں ہندوستانیوں نے آئی ٹی سیکٹر میں غیر معمولی کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں، تو اس کا بھی سہرا گاندھی خاندان کو جاتا ہے، کیونکہ راجیو گاندھی نے انڈیا کو یعنی ایک سافٹ ویئر میں اور ہارڈ ویئر میں ایک غیر معمولی طاقت بنانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ جی بالکل، یقیناً دیکھیے پنڈت جواہر لال نہرو اس ملک کے پہلے وزیر اعظم ہیں، اور یقیناً جو ہے جس وقت وہ ہندوستان کی تقسیم کا عمل اس وقت جو ہے ہوا تھا، ہندوستان آزادی کے ساتھ ساتھ دیکھیے آزادی اس ملک کو ملی تھی، یہ ایک خوشی کا موقع تھا، لیکن انگریزوں نے آزادی کے ساتھ ساتھ جو ہے تقسیم کا زخم بھی اس ملک کے لوگوں کو دیا تھا۔ گویا کہ انہوں نے سزا دی تھی اس ملک کے لوگوں کو انگریزوں کے ساتھ بغاوت کرنے کی، انگریزوں کو یہاں سے بھگانے کی انہوں نے سزا دی تھی کہ اس ملک کے 2 ٹکڑے انہوں نے کر دیے تھے۔ تو انگریزوں کی سازش کے نتیجے میں اس ملک میں جو خون خرابہ ہوا وہ ایک بہت ہی جو ہے دردناک جو ہے واقعہ ہے، اور دیکھیے ابتدائی جو سال تھے وہ اسی خون خرابے کو ختم کرنے میں، انہی حالات کو تقسیم کے جو درد کو جو ہے بھولنے میں لوگوں نے گزارے، لیکن اس کے بعد جواہر لال نہرو نے اس ملک کو ترقی کی راہ پہ ڈالنے کے لیے جس طریقے کے جو ہے کام کیے، جس طریقے سے جو ہے محنت کی گئی، پوری ٹیم تھی اس میں جواہر لال نہرو کے ساتھ پوری ٹیم نے مل کے جس ایمانداری کے ساتھ جو ہے اس ملک کی ترقی کے لیے کام کیا اس کی نظیر نہیں ملتی۔ اگر آج بی جے پی کے قائدین یا بی جے پی کے جو ہے دیگر یہ جو حکمران ہیں موجودہ، وہ دیکھیے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بار بار کہتے ہیں کہ وہ جو ہے کوئی بھی غلطی ہوتی ہے تو وہ ماضی پہ ڈال دیتے ہیں۔ ان کی تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مانو جو ہے ایک دشمنی رہی ہو پہلے کے حکمرانوں سے، وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ جو بھی ترقی ہوئی اس ملک میں گزشتہ 10 سال میں ہوئی، اس سے پہلے تو یہ ملک آزادی نہیں تھا، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ تو دیکھیے اس ملک کو ترقی دینے میں جواہر لال نہرو نے بنیاد ڈالی تھی، پھر اس کو جو ہے آگے بڑھایا۔ لال بہادر شاستری کو ہم فراموش نہیں کر سکتے، اندرا گاندھی کو ہم فراموش نہیں کر سکتے، راجیو گاندھی کو ہم فراموش نہیں کر سکتے۔ اس ملک کو جو ہے ایک عصری شکل دینے میں اور کمپیوٹر کا انقلاب اس ملک میں لانے میں راجیو گاندھی کا جو رول ہے اس کو بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا، اور یہ بات جو ہے موجودہ حکمرانوں کو بھی سمجھنی ہوگی۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، ہمارے ساتھی سید سجاد الحسین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔